11 के बाद बंद कमरों में फैसला करके हमसे पूछे बगैर कबायलियों पर पराई जंग मुसल्लत कर दी गई और कबायलियों को कुर्बानी का बकरा बना दिया गया। ये सुहेल अफरीदी साहब ने कहा। फिर उन्होंने कहा, पाकिस्तान पर कुर्बान होने और अमन के लिए हमने लब्बैक कहा, लेकिन हमारे घर, बाजार और हुजरे उजड़ गए, मस्जिदें शहीद हो गई, ऑपरेशन पर ऑपरेशन, ड्रोन पर ड्रोन, जेट तैयारों की बमबारी। हमारी औरतें जिनके भाई ने भी उनके सर का बाल नहीं देखा था, वो नंगे पांव इन सड़कों पर घूम रही थी। अच्छा, ये सिचुएशन जो है ना, ये बहुत सारे और भी लोग बताते हैं, क्योंकि वहाँ पर्दे का बहुत रवाज है, ख़वातीन को लेकर बहुत हसास है। मैं जब कबायली इलाकों में कवरेज करने एक दफ़ा गया तो मुझे वहाँ कुछ मिलिट्री ऑफिसर्स ने बताया कि हमारे लिए सबसे मुश्किल ये होता है कि जब ख़वातीन साथ जा रही हो ना कबायलियों के, तो हम चेकिंग करना हमारे लिए सबसे मुश्किल और तकलीफ दह काम है, क्योंकि इनकी जो पुरानी रवायात हैं वो रस्ते में आ जाती हैं और ये मरने मारने पर उतर आते हैं। तो सुहेल अफरीदी ने वो बात की है। फिर साथ उन्होंने कहा जी, सुहेल अफरीदी ने, कि कबायलियों की तारीख भरी पड़ी है, इस सरजमीन में अंग्रेज़ों की खोपड़ियाँ पड़ी हैं। वो हुकूमत करने आए थे लेकिन हुकूमत ना कर पाए और अपनी खोपड़ियाँ इधर छोड़ गए। हमने पाकिस्तान का साथ इल्हाक खुद किया था। हम पाकिस्तानी थे, हम पाकिस्तानी हैं और हम पाकिस्तानी रहेंगे। ये जनाब सुहेल अफरीदी ने कहा। ये यानी मसला क्या है, इधर मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है, वो कहती है जी हम भी पाकिस्तानी हैं और हम चाहते हैं पाकिस्तान को बचाएं। ये कबायली पश्तून है, ये कहते हैं जी हम भी पाकिस्तानी हैं और आपसे ज़्यादा मुहब्बे वतन है, हम भी चाहते हैं कि हमें बचाया जाए। इख्तलाफ पैदा हो जाता है, वो कहते हैं जी हमने मिलिट्री ऑपरेशन करना है, और ये कहते हैं जी इतने सारे मिलिट्री ऑपरेशन हो गए, इतने मिलिट्री ऑपरेशन हो गए कि हमारा सब कुछ तबाह हो गया। ना दहशतगर्द खत्म होते हैं, ना आपके ऑपरेशन खत्म होते हैं, और जो खत्म होता है वो क्या, कबायली इलाके खत्म हो जाते हैं, वहां की मादनियात खत्म हो जाती हैं, वहां के वसाइल उजड़ जाते हैं और वहां के मसाइल बढ़ जाते हैं। एक नई नस्ल जो है वो नई जंग के अंदर झोंक दी जाती है। अब उनका ये मसला है, वो कहते हैं जी हमें क्या मिला, ऑपरेशन पर ऑपरेशन, ऑपरेशन पे ऑपरेशन, ड्रोन पे ड्रोन, ड्रोन पे ड्रोन, जेट तैयारों की बमबारी। जब हमने नकल मकानी की तो हमसे वादे किए गए, लेकिन एक भी वादा हमारे साथ पूरा नहीं किया गया। फिर कुछ मुतालबात सुहेल अफरीदी ने रखे पब्लिकली सबके सामने। एक तो उन्होंने ये कहा कि ये जरगा किसी मिलिट्री ऑपरेशन को कबूल नहीं करता, ऑपरेशन बंद किए जाएं, और वहां मौजूद लोगों ने इसके ऊपर लब्बैक कहा कि जी बिल्कुल ठीक है, ऑपरेशन नहीं होने चाहिए। नंबर 2, उन्होंने कहा जी कि अब किसी कबायली की जान नहीं जाएगी, अगर जाएगी तो इसका हिसाब किताब होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए, मैं इसलिए कह रहा हूं कि अभी हाल ही में ड्रोन अटैक भी हुआ, मार्टर से भी नुकसान हुआ, लेकिन एफआईआर दर्ज नहीं हुई। जो इमरान खान साहब का एक मुतालबा था अली अमीन गंडापुर से कि जब भी ड्रोन हमला हो तो एफआईआर दर्ज की जाए, कार्रवाई की जाए, रुकवाया जाए इन चीज़ों को। अब सुहेल अफरीदी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा हैं, अभी तक तो वो अपनी काबीना भी नहीं बना पाए, पूरी तरह से पाँव जमाए भी नहीं, और ड्रोन हमला भी हो गया। लेकिन मैंने कोई ऐसी खबर नहीं पढ़ी कि उस ड्रोन हमले के बाद कोई एफआईआर दर्ज हुई हो। ये एक बड़ा चैलेंज है। लेकिन यहाँ उन्होंने ऐलान कर दिया कि अब किसी कबायली की जान नहीं जाएगी, अगर जाएगी तो इसका हिसाब किताब होगा। नंबर 3, उन्होंने कहा यह जरगा कबायली इजलास से किए गए वादे पूरे करने का मुतालबा करता है कि जो भी आपने वादे किए माजी में हमारे साथ, वो सारे वादे पूरे किए जाएं कि आप अपने इलाके खाली करें, हम ऑपरेशन करेंगे, आप वापस आएंगे, आपको ये भी देंगे, ये भी देंगे, ये भी देंगे। वो जो चीज़ों के आपने वादे किए आज तक दिए ही नहीं कुछ, तो ये वो कह रहे। नंबर 4, ये जरगा जो इजला मर्ज किए गए हैं, ये जो फाटा के इजला को साथ जोड़ दिया गया था खैबर पख्तूनख्वा के जो मर्जर हुआ था, उसके बारे में वो ये कह रहे हैं कि 100 अरब रुपया सालाना आपने देना था हमें, वो पैसा दिया नहीं, और अब 550 अरब रुपए के जो बकायाजात बनते हैं, 100 अरब रुपए के हिसाब से 550 अरब रुपए के बकायाजात की अदायगी फौरी तौर पे की जाए, ये मुतालबा किया। 5वां मुतालबा ये किया कि ये जरगा नेट हाइड्रल प्रॉफिट के तहत 2200 अरब रुपए के बकायाजात की अदायगी का मुतालबा करता है। अब ये लगभग कोई 2750 अरब रुपया बनता है, यानी 2750 अरब रुपया। इतना पैसा तो कबायली इलाकों की और खैबर पख्तूनख्वा की किस्मत बदल सकता है। लेकिन इसके लिए जो है वो अली अमीन गंडापुर ने भी कोशिश की, माजी में भी कुछ कोशिश होती रही,
لیکن سہیل آفریدی کو اس کے لیے بہت زور لگانا پڑے گا. یہ سارا پیسہ نہ بھی ملے, اس کا ایک حصہ 33%, 40% بھی مل جائے یا اس سے زیادہ مل جائے تو خیبر پختونخوا کے اندر امن و امان قائم کرنے میں, وہاں کی تعلیم اور صحت کو اور روزگار کو بہتر کرنے میں کافی مدد مل سکتی ہے. آخری مطالبہ ان کا یہ ہے کہ یہ جرگہ NFC میٹنگ کا مطالبہ اور اس مد میں خیبر پختونخوا کے 350 ارب روپے ادائیگی کا مطالبہ کرتا ہے. اب یہ بھی آپ ملا لیں تو یہ لگ بھگ بن جاتے ہیں 3100 ارب روپیہ, 3100 ارب روپیہ. یہ خیبر پختونخوا کا مطالبہ ہے کہ یہ پیسے ہمیں دیے جائیں تاکہ خیبر پختونخوا پہ خرچ کیے جائیں, اور یہ پیسہ خیبر پختونخوا کا ہے. یہ بار بار جو ہے یہ کہا گیا کہ خیبر پختونخوا کا پیسہ, اور سب اس کو تسلیم کرتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ کوئی تسلیم نہیں کرتا. ناظرین, یہ تو کیونکہ قبائلی علاقے سے آیا نا ایک بندہ وزیر اعلیٰ بنا ہے, یہی تو پرابلم تھا اسٹیبلشمنٹ کا کہ اگر قبائلی علاقے کا بندہ آ کے نمائندہ بن جاتا ہے عوام کا اور اس کے پاس آ جاتا ہے اتنا تگڑا ایوان, تو وہ پھر آواز اٹھائے گا, وہ اپنا حق مانگے گا. اس سے پہلے یہ حق اس شدت سے نہیں مانگا گیا تھا. یہ تو پرابلم تھا. اب انہوں نے ایک نیا اعلان بھی کر دیا ہے کہ اسمبلی کے اندر وہ جرگے بلائیں گے. یعنی جتنے بڑے قبائلی عمائدین ہیں, جو تگڑے لوگ ہیں, یہ اختیار ہوتا ہے حکومت کے پاس کہ وہ ان کو بلائیں, اسمبلی کے اندر ان کو بٹھائیں. اسمبلی میں جا کے قاضی فائزی صاحب بھی تو بیٹھا تھا نا, اور لوگ بھی بیٹھتے ہیں جا کے. تو اسمبلی کے ہال کے اندر قبائلی عمائدین کو سب کو بلائیں, بلا کر ان سب کو بٹھائیں, بٹھا کے ان سب کی تجاویز لیں, ان کی باتیں سنیں, اور اس کے بعد وہ باتیں پوری قوم کو سنوائی جائیں, اور ان باتوں کے اوپر پھر فیصلے کیے جائیں, اور فیصلوں پر عمل درآمد ہو. حکومتی لوگ بھی بیٹھے, اپوزیشن بھی بیٹھے, جو قبائلی عمائدین ہیں وہ آئیں, وہ بھی بیٹھیں, دیگر جو سٹیک ہولڈر ہیں ان کو بھی بلایا جائے. تو ایک کامیاب جرگہ ہو سکتا ہے خیبر پختونخوا اسمبلی میں. ناظرین, ایک اور خبر ہے. یہ خبر چلوائی گئی ایک ڈیجیٹل میڈیا پہ. یہ ڈیجیٹل میڈیا کس کا ہے آپ سارے اچھی طرح جانتے ہیں, آج کل بہت تیزی سے کام کر رہا ہے. تو جناب خبر یہ چلوائی گئی کہ سائفر کو لہرانے سے پہلے عمران خان صاحب نے امریکی سفیر کو بلا کر ان سے باضابطہ اجازت لی اور گزارش کی کہ میں تمام الزام امریکہ پر لگانے جا رہا ہوں, آپ لوگ آگے سے چپ رہیے گا. یہ جناب کوئی CIA کا سابق سینئر آفیسر ہے, اس کا دھماکہ خیز انکشاف یہ انہوں نے چھاپ دیا ایک ڈیجیٹل میڈیا نے. اور آج کل اسٹیبلشمنٹ کو بہت پسند ہے یہ والا ڈیجیٹل میڈیا, وہ بڑے خوش ہیں اس سے. جب یہ بیان آیا نا تو ہر طرف رولا پڑ گیا کہ جناب عمران خان کا جو سب سے بڑا بیانیہ ہے وہ تو خان صاحب کا یہ تھا کہ یہ سائفر ہے, یہ امریکہ سے آیا تھا, اس کے بعد ہماری حکومت گرائی گئی. اب یہ بندہ کہتا ہے نہیں جی نہیں, ایسا نہیں ہوا. یہ بندہ کہتا ہے کہ ہوا یہ ہے کہ جناب یہ جو سائفر ہے نا, یہ عمران خان صاحب نے لہرانے سے پہلے نا وہ فون کیا تھا اس کے بقول, کس کو, امریکہ کو, اور امریکی سفیر سے اجازت لی تھی بلوا کے مل کے, اور امریکی سفیر کو کہا جناب کہ مہربانی کریں میں یہ کام کرنے لگا ہوں. تو یہ اب کہانی سنا دی ہے اور آپ نے کچھ نہیں کہنا. یہ جناب ایک بیانیہ لانچ کیا گیا. بیانیہ آپ نے دیکھ لیا. اب اس بندے کو ہم نے تھوڑا سا ڈگ آؤٹ کیا کہ یہ بندہ کون ہے, کیونکہ وہاں ڈیجیٹل میڈیا پہ لکھا ہوا ہے کہ CIA کے سابق سینئر آفیسر کا دھماکہ خیز انکشاف. بندے کا نام نہیں لکھا ہوا, لیکن یہ انٹرویو ہمارے پاس آ گیا تو بندہ ڈھونڈ لیا. بندہ کون ہے؟ یہ بندہ جو ہے نا جان کریاکو ہے. اب یہ اسی طرح نام ہے شاید, جان. تو جان جو ہے یہ کون ہے, اس کے اوپر میں نے تھوڑی سی تحقیق کی. اس کو جب آپ ویکیپیڈیا کرتے ہیں یا اس کا سوشل میڈیا دیکھتے ہیں یا آپ اس کو تھوڑا سا ڈھونڈتے ہیں تو یہ کون ہے بندہ. یہ بندہ جو ہے یہ ایک جرنلسٹ بھی ہے, پروگرام بھی کرتا ہے, رائٹر بھی ہے, اور یہ CIA کا ایک ایجنٹ بھی رہا ہے, CIA کا آفیسر رہا, CIA کے ساتھ کام کرتا رہا, اور کئی ملکوں میں اس نے CIA کے لیے کام کیا ہے, بہت سارے ملکوں میں. یعنی اس نے عراق میں کام کیا ہے, مڈل ایسٹ میں کام کیا ہے, اور دیگر ملکوں میں کام کیا ہے, ایتھنز میں رہا ہے, اور اس کے بعد یہ CIA ہیڈ کوارٹر میں چلا گیا واپس. لیکن پھر جب 9/11 ہوا تو اس کے بعد اس کو دوبارہ بھیجا گیا پاکستان میں, اور پاکستان میں اس کو بھیجا گیا چیف آف کاؤنٹر ٹیررسٹ آپریشنز بنا کر. اور اس بندے نے فیصل آباد میں ایک آپریشن بھی کیا تھا بڑا مشہور.